जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी जजेस की अपॉइंटमेंट के तरीक़ाकार और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी। कहा जा रहा था कि 2 साल से दोनों जो पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान मुआहदा हुआ था उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को अब कहा जा रहा है कि जो जजेस की नई अपॉइंटमेंट होनी है उसके तहत की जाए। मामला आईनी कमेटी में, इस हवाले से आईनी कमेटी कितना अपना बेहतर तौर पर रोल प्ले कर सकती है। लेकिन आज मियाँ साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जमहूरियत को खतरा है आसिफ अली जरदारी से। तो क्या सदर आसिफ अली जरदारी जमहूरियत को खत्म करने के दर पे हैं? उनके कुछ इस तरह के क्या फैसले हैं? जैसे कहा जा रहा है कि अदलिया के साथ टकराव उन्होंने ले लिया, एक पंगा लेने की कोशिश की और उसके बाद मामला जो है महाज राय की जानिब जा रहा है। फैसल रजा आब्दी साहब ने हमें ज्वाइन किया, पॉलिटिकल मुशीर हैं, सदर आसिफ अली जरदारी के लाहौर में हमारे साथ मौजूद है। वेलकम आपको कहते हैं फैसल रजा आब्दी साहब। आपसे मैं जानना चाहूंगी, मियां साहब ने जो आज एक स्टेटमेंट दिया, प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, उसके बाद हमने देखा लाहौर में मियां नवाज शरीफ साहब के पुतले जलाए गए और आप सुनाए उस जुलूस की क़यादत कर रहे थे, राना आफ्ताब भी वहां पे मौजूद थे। तो काफी स्ट्रांग रिएक्शन आया इस सिलसिले में PMLN की जानिब से, और शायद फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने आपको मना भी किया इस पे। देखें जी, पहले तो मैं आपको कंफर्म करूं कि मैं जब वहां पहुंचा तो वो मुजाहरा आखिरी मराइल में था और वहाँ पे की जाने वाली तकरीर जो है वो आपके पास रिकॉर्ड में होगी। और इसको मैं आपको और अच्छी तरह वाज़े करूं कि क़तन वहाँ पर बेशक पहले पुतले जल चुके थे, लेकिन जब मुझसे ये कहा गया कि यहाँ पे कुछ चीज़ें जलाई गई हैं तो मैंने वहाँ पे आपके मीडिया को कहा कि आप वो सुने जो मैं कह रहा हूँ। ठीक है, जज्बाती कारकुन होते हैं, बयानात के ऊपर जज्बात में आ जाते हैं, लेकिन मैं आपको मियाँ साहब के लिए कहता चलूँ कि जी हमें कौले मासूम याद है कि अगर तुम्हें किसी की कोई दोस्त की कोई बात बुरी लगे तो उसकी अच्छाइयाँ याद करना शुरू कर दो। मैं एक छोटा सा कारकुन सुने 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 मैं 1.5 घंटा की मुसाफत करके आया हूँ, 1.5 मिनट मुझे भी सुने आप। मैं ये कह रहा हूँ कि जी मैं एक छोटा सा कारकुन हूँ और मियाँ साहब जो हैं कायद हैं PMLN के, और उन पर तनकीद करना मैं ऐसा समझता हूँ जैसे चांद पे थूकना। मेरे कायद ने उनको बड़ा भाई कहा है और वो कोई वक्ती या लफ्ज़ी नहीं कहा। ठीक है, उनका लहजा आज तल्ख था और बयान उनका बहुत अजीब था, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि बड़े भाइयों की आदत होती है डांटना, तो हमने इसको डांट समझ के पी ली। ठीक है, तो खतरा आपको लग नहीं रहा? सदर आसिफ अली जरदारी की जात जो है वो खतरे की अलामत है इस वक्त? बस जी, जो अगर मैंने घर में कैरी का पौधा लगाया तो मुझे उसकी फिक्र होगी ना कि इसने आगे चल के फल देना है। और तो मेरी सोच तो एक छोटे से पौधे की है, मेरे कायद की सोच तो पूरे माशरे के लिए एक पायदार पौधे की है ना, जो जिसने पूरे माशरे के अंदर जो है ना वो मुफाहमती किरदार के अंदर फल तकसीम करने। तो मैं ये समझता हूँ कि जब आदमी कदम उठाता है मुफाहमत की जाने तो जो पौधा लगाता है सबसे ज़्यादा उसी को फिक्र होगी उसका ख्याल रखने का। और मेरे नज़दीक इसलिए काबिल कदर है ये पौधा कि मैं एक हर अव्वल दस्ते के तौर पर अपने कायद के मिशन को कामयाब करूं, क्योंकि मुल्क के मुफाद में। बिल्कुल आप कह रहे हैं मुल्क के मुफाद में मुफाहमत का पौधा उन्होंने लगाया। कैसी मुफाहमत है कि अदलिया के साथ आप लोग लड़ाई शुरू कर देते हैं, सियासी जमातें आपके खिलाफ हो जाती हैं? ये मुफाहमत को थोड़ा सा आप डिफाइन करेंगे? नहीं, कैसी सियासी जमातें तो हमेशा एक दूसरे के खिलाफ रहती हैं, क्योंकि ये सियासत का हुस्न है। तनकीद और मुजाहरे ये तो हुस्न है, इसको तो आप ना कहें ना। हाँ, अदलिया से कहाँ लड़ाई हुई, ज़रा आप मुझे बताएंगे? मुझे तो लड़ाई नजर नहीं आती। नहीं, मैं तो नहीं कह रही कि अदलिया से लड़ाई, लेकिन कल से हम सीन देख रहे हैं आप लोगों की जानिब से जो नोटिफिकेशन भेजा गया, वहां पे सुप्रीम कोर्ट में जो बेंच बैठ गया उसने उसको कलअदम करार दे दिया गया। मेरे ख्याल में मामला सब जुडिस है, वहां पे जो कुछ होगा। सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस केस को दोबारा लड़ने गए हैं, 18 तारीख डेट आई है, तो ये तो अदलिया के वकार की निशानी है ना, उसके मुनाफी थोड़ी है। लड़ाई के अंदर तो हमले होते हैं कोर्ट के ऊपर, लड़ाई में ये थोड़ी होता है कि अदलिया के वकार को बुलंद करने के लिए केस को अदलिया में लड़ा जाए। तो गैर ज़रूरी तशरीह जो है ना वो अब तक हमारे मुल्क में होती रही है, और ये गैर ज़रूरी तशरीयाँ वो करते हैं जिनकी माशरे में खुद इज्जत नहीं है। अब मैं आपको एक बताता चलूँ जी, अब ये बात आई गई है तो सुने। अभी पिछले दिनों एक अखबार के अंदर एक बड़े मशहूर दानिश्वर ने एक तशरीह कर दी, आइन और मुतसादिम और सदर जो है पाबंद है और इस चीज़ का। तो जब मैं ये सारी तशरीयाँ पढ़ के मैं भी परेशान हो गया, तो मैं तालिब इल्म तो हो गया हूँ अब आपके इस पार्लियामेंट का, तो मैंने भी पढ़ना शुरू कर दिया। ये पिछले प्रोग्राम में बताया, मेरे सामने फिर एक जो है ना एक फैसला सामने आ गया, ये पेज नंबर 68, रेस्टोरेशन ऑफ चीफ जस्टिस, पटिशन नंबर 21 ऑफ 2007। और इसमें रमदे साहब ने 13 रुकनी बेंच के साथ ये फैसला दिया था कि सो फार therefore as the court is concerned it has never claimed to be above the constitution nor to have the right to strike down any provision of the constitution। यानी वो कहते हैं कि हम तो आइन से ताकत लेते हैं और आइन हमें ताकतवर कहता है।
تو آئین پاورفل ہے نا، تو وہ تشریح غیر ضروری جو اور آئین میں لکھا ہے ججز کی جو اپوائنٹمنٹ لکھی ہے آئین میں آرٹیکل 177. ہاں یہ بات آپ نے کھوسا صاحب سے کی، شامل ہے، وہ ہم نے ڈسکس کیا کھوسا صاحب میں سن رہا تھا، لیکن میں آپ سے جو ہے مشاورت ٹھیک اس میں ہے، شامل تھی. کھوسا صاحب میرے سے سینئر طالب علم ہے، میں تھوڑا چھوٹا طالب علم ہوں، انہوں نے میرا نہیں خیال کہ ہاں میں 177 کو آپ سے کہوں گا کہ آپ آرٹیکل 260 کے ساتھ پڑھیں اس کو. یہ وہ ہے جب ابہام پیدا ہو جاتا ہے نا، پریزیڈنٹ آف پاکستان پہ بائنڈنگ ہے، ڈیفینیشن کلاوز ہے، کی سفارشات ہیں، یہ مشاورت ہے، وہ تو بائنڈنگ ہے اس میں صدر لکھے پاکستان پہ کہ اس کو سنیں نا، آرٹیکل 260 یہ کہتا ہے کہ جی ہیلو آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ہیلو آسما، ہیلو چلیں آپ کہہ رہے ہیں کھوسا صاحب، میں چلیں آپ سے ہی جاننا چاہوں گی، آپ نے کہا کہ پرائم منسٹر کی مشاورت شامل تھی اس میں، پرائم منسٹر کی مشاورت اس میں شامل تھی؟ مشاورت نہیں، ان کی ایڈوائس پر کیا گیا، ان کے مشورے پر کیا گیا ہے، اور یہی آرٹیکل 48 کی منتہا ہے کہ پریزیڈنٹ باؤنڈ ہے، چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ پرائم منسٹر ہے، اور پرائم منسٹر کی ایڈوائس پر جو ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان نے یہ نوٹیفیکیشن نہیں ایسا کام کیا. میں اب خواجہ آصف صاحب سے یہاں جاننا چاہوں گی، میاں نواز شریف صاحب کی ایک دن پہلے ملاقات ہوتی ہے پرائم منسٹر گیلانی سے، انہوں نے کہا کہ عدلیہ کے فیصلوں پہ ہم عمل درآمد کرائیں گے، آئین اور قانون کی بالادستی چاہیں گے. اس طرح کا سٹیٹمنٹ وہ میاں صاحب کو دیتے ہیں، پھر آپ کو لگ رہا ہے کہ واقعی پھر انہوں نے جان بوجھ کے کوئی شرارت کی یا؟ جی یہ ایک 24 گھنٹے اس واقعہ جو ہوا ہے کل شام کا، اس سے 24 گھنٹے پہلے میاں صاحب کی جب ملاقات ہوئی ہے تو میاں صاحب نے یہی ان کو مشورہ دیا کہ یہ راستہ جو تصادم کا ہے یہ نہ اپنائیں، اور جو تقرریاں ہیں یا جو بھی معاملات ہیں جوڈیشری کے ایلیویشن ہے یا تقرریاں ہیں یا سپریم کورٹ میں جو ہائی کورٹ سے جنہوں نے آنا ہے، یہ سارے معاملات جو ہیں یہ خوش اسلوبی سے طے ہونے چاہیے آئین اور قانون کے مطابق، اور اوائڈ کرنا چاہیے کسی قسم کا کلیش جو ہے اداروں کے درمیان. تو انہوں نے انشور کروایا اور کہ یہ تقرریوں کا معاملہ اور یہ خواجہ شریف صاحب اور ثاقب نثار صاحب والا معاملہ جو ہے یہ ٹھیک طرح طے ہو جائے گا، بڑی ایشورنس انہوں نے دی. لیکن 24 گھنٹے کے بعد جو ہے یہ سارے کا سارا جو ہے انریول ہو گیا، سارے کا سارا معاملہ جو ہے اور اب عدلیہ پہ منحصر ہے، وہ 18 تاریخ کو کیا فیصلہ کرتے ہیں یا یہ کیا صورتحال لیتی ہے اس میں سپریم کورٹ میں یہ معاملہ جو ہے. اور ونس فار آل یہ الجہاد 1 اور الجہاد 2 اور اس کے بعد 2002 والا جو ڈیسیژن ہے، اب لازمی طور پہ جو سپریم کورٹ کا ڈیسیژن آئے گا وہ ان تمام کیسز جو پریسیڈنسیز ہیں ان کو سامنے رکھ کے، آئین کو سامنے رکھ کے ایک فائنل ورڈکٹ آ جائے گی، اور اس میں میں بھی باؤنڈ ہوں گا، باقی لوگ بھی اس کے جو ہے تابع ہوں گے جو بھی آئے گا. اور یہ انٹرپریٹیشن جو ہے آئی تھنک ہم سب کو اس کا انتظار کرنا چاہیے کہ فائنل انٹرپریٹیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کیا کرتی ہے. اور بہت خوبصورت بات خواجہ صاحب نے کی ہے، بہت خوبصورت خواجہ صاحب نے یہ بات کی ہے، اسی لیے پھر کس چیز کا ہم یہ شور کر رہے ہیں. ہم تو قانون اور آئین کے مطابق بالکل ایک جو ہم نے سمجھا وہ پریزیڈنٹ صاحب نے پرائم منسٹر کی ایڈوائس پر کیا، کنسلٹیٹو پروسیس کے بعد کیا. اب اس میں تصادم کی تو کوئی بات ہے ہی نہیں، اس لیے کہ لیٹ دا سپریم کورٹ ڈیسائیڈ اٹ. فائن، دے ہیو ٹیکن کاگنیزنس، انہوں نے اس کو لے لیا ہے، لیٹ دم ڈیسائیڈ اٹ. پھر اس میں ہمیں یہ کہنا کہ کرائسس ہو گیا ہے یا کوئی تصادم کی شکل ہے یا کوئی ڈیفائنس ہو گئی یا کوئی کنفرنٹیشن ہو گئی ہے، دیکھیں یہ دنیا کی تمام مہذب قوموں میں یہ ہوتے ہیں، اور عدالتوں میں نالش لی جاتی ہے، عدالتوں میں پھر فیصلہ ہونے دیا جائے، نہ کہ اس سے پہلے ہی ہم یہ کہہ دیں کہ جی تصادم ہو گیا، ڈیفائنس ہو گئی، نان کمپلائنس ہو گئی. نہیں ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ تصادم ہو گیا یا کچھ اس طرح کی صورتحال، بونافائیڈ ورژن ہے، ہائی پروفائل کانسٹیٹیوشنل آفیسز ہیں. 17 کروڑ عوام نے بشمول خواجہ صاحب کی پارٹی کے انہیں جو ہے متفقہ طور پر پرائم منسٹر چنا ہے، جو بلا مقابلہ پرائم منسٹر چنا ہے، وہ آواز ہیں اور وہ پروٹیکٹر آف دی پارلیمنٹ ہیں، جو لیڈر آف دی ہاؤس ہیں، اور 2/3 اکثریت سے صدر پاکستان جمہوری صدر ہیں. تو انہوں نے ایک اپنے دانست میں ایک فیصلہ کیا ہے، اگر سپریم کورٹ کرتی ہے تو فائن، لیٹ دیم ڈیسائیڈ اٹ. پھر یہ کرائسس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں کل پھر کیوں آپ لوگوں نے سیٹرڈے کا دن کہا جا رہا ہے کہ چوز کیا کہ اگلے دن سنڈے تھا، اوتھ ٹیکنگ رکھ لی، سپریم کورٹ میں رات میں کورٹ لگی، کورٹ نے اپنا فیصلہ سنایا، مختصر آرڈر جو تھا انہوں نے سنایا کہ جی وہ اپنی جگہ پہ برقرار رہیں گے، آرٹیکل 177 سے متصادم ہے. کورٹ اگر اس طرح سے کہہ رہی ہے تو پھر آپ کو سمجھ تو آ جانی چاہیے کہ کورٹ نے آپ کو کیا پیغام دیا.
आसमा, आप ये उनसे पूछिएगा कि शाम को 9 बजे बैठकर छुट्टी वाले दिन आज तक दुनिया की तारीख में कहीं ऐसा हुआ है बिना सुने अटॉर्नी जनरल के? ये हमसे मत पूछें खुदारा, ये उनसे पूछें जिन्होंने ये किया है। और ये मैं आपको वसूख से कहता हूं कि कंसल्टेशन हुई है, एक दफा नहीं 2 दफा है, रिटन डीड्स डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, ये हम सामने लाएंगे। जो बातें आप कर रही हैं कि ये सैटरडे को हुआ, फलां हुआ, क्यों हुआ, किस लिए हुआ, ये उनसे पूछिएगा। हमने ये क्रिएट नहीं आप कह रहे हैं कि मुशावरत तमाम तर सूरत हाल में आप जो कह रहे हैं कि मुशावरत शामिल थी प्राइम मिनिस्टर की और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार चौधरी की, और फिर सदर साहब ने जो फैसला किया आप कह रहे हैं आईन और कानून के मुताबिक किया, फिर मेरिट पर किया है, सीनियरिटी पर किया है, मेरिट पर खालिसतन मेरिट पर कॉन्फ्रेंस कर रही हैं, वो क्यों कह रही हैं कि हालात तसादुम की जानिब जा रहे हैं? कोर्ट ने जो फिर अगर अपना ऐसा मुख्तसर फैसला दिया उससे भी हमें लग रहा है कि हालात तो खराबी की जानिब जा रहे हैं। इन्हीं आम पॉइंट्स पे बात करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद।